वक्त बदलने के लिए। जब मर्द की अना पे चोट पड़ती है तो वो सारी मोहब्बत लपेट कर साइड पे रख देता है, और जब औरत की अना पे चोट पड़ती है तो वो मोहब्बत में सर चढ़े मर्द को जमीन पर ला फेंकती है और पलट कर देखती भी नहीं। मर्द चाहे जैसा भी मकान बना ले, वो उसे घर नहीं बना सकता। उस मकान को घर की शक्ल देने के लिए वो औरत का मोहताज है। मकान तो सामान और ईंटों से बन जाते हैं, लेकिन घर किसी नेक औरत के बगैर नहीं बनते। वो झोंपड़ी जहां औरत मुस्कुराती है उस आलीशान महल से कहीं बेहतर है जहां औरत आंसू बहाती है। जो मर्द बार बार औरत को धूप में ला खड़ा करे, वो कभी भी उसकी छांव नहीं बन सकता। दुनिया का अजब दस्तूर है, औरत को मर्द से हिफाजत के लिए मर्द का साथ चाहिए होता है। औरत नाजुक होती है और मर्द सख्त जान होता है। इसके बावजूद औरत मर्द का थप्पड़ भी सह जाती है और मर्द उसकी ऊंची आवाज तक बर्दाश्त नहीं कर सकता। एक औरत ही है जो आपको पैदा करती है, आपकी परवरिश करती है, आपको बोलना सिखाती है, मगर अफसोस तुम्हारी गालियों में उसी का नाम होता है। तलाक मर्द देता है और दाग औरत के माथे पर लगता है। चाहे उस औरत का कसूर हो या ना हो, मर्द से कोई नहीं पूछता कि बेटा तुमने अपनी बीवी को तलाक क्यों दी, लेकिन औरत को कदम कदम पर एहसास दिलाया जाता है कि तुम ही बीवी बनने के काबिल नहीं थी। एक औरत की तरबियत का इम्तिहान बहू बनने के बाद और इखलाक का इम्तिहान सास बनने के बाद होता है। हर उस औरत की इज्जत करें जब वो किसी महरम के साथ घर से निकले, लेकिन तब औरत की इज्जत जरूर करें जब वो अकेली घर से निकले। कभी भी किसी की मजबूरी पर ना हंसिए, क्योंकि मजबूरियां कोई खरीद कर नहीं लाता। डरे वक्त की मार से, क्योंकि बुरा वक्त कभी पूछ कर नहीं आता। औरत और मर्द का कोई मुकाबला नहीं। औरत इतनी बड़ी ताकत है कि वो एक मर्द को पैदा कर सकती है, लेकिन अफसोस का मकाम यह है कि औरत के बदन से पैदा होने वाले औरत को ही हकीर समझते हैं। मोहब्बत में औरत से कभी कोई जीता नहीं है और नफरत में औरत को कभी कोई हरा नहीं सका। औरत को बस प्यार वाली जुबान समझ में आती है। प्यार, मोहब्बत और नरमी से बोलकर देखो, वो अपना सब कुछ कुर्बान कर देगी, क्योंकि औरत तो कुर्बानी का ही दूसरा नाम है। दुखों में मुस्कुराना कोई औरत से सीखे, हर दुख को अकेले ही सह जाना कोई औरत से सीखे। अपना हर गम भूल कर अपनों की खुशी के लिए हर हद से गुजर जाना कोई औरत से सीखे। कुर्बानी का अगर मतलब किसी को मालूम नहीं, तो अपनी ख्वाहिशों की कब्र पर फूल चढ़ाना कोई औरत से सीखे। अपने दर्द को मुस्कुरा कर क्या सहना सीख लिया हमने, दुनिया को लगने लगा कि हमें दर्द ही नहीं होता। औरत जब बीवी होती है तो समझदार और साथ निभाने वाली, हर दुख सुख की साथी बन जाती है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जब कोई औरत तुम्हारे सामने रो पड़े तो तुम्हारी मर्दानगी का तकाजा ये है कि तुम उस बात को वहीं खत्म कर दो। औरत जब मां बनती है तो अल्लाह उसका रुतबा इतना बुलंद कर देता है कि जन्नत को उठाकर उसके कदमों में डाल देता है। औरत की फितरत है कि वो घर की खातिर बहुत सी कुर्बानियां देती है,
کڑوی باتیں اور سخت رویے تک سہ جاتی ہے، مگر جب اس کا ہم سفر ہی اس کو ناراض کر دے تو وہ اندر سے ٹوٹ جاتی ہے۔ عورت کا حوصلہ اس کا شریک حیات ہی ہوتا ہے۔ اگر مرد روزانہ 3 سے 5 مرتبہ اپنی بیوی سے اظہار محبت کرے تو عورت کبھی ڈپریشن کا شکار نہیں ہو سکتی۔ عورت کی بربادی کا وقت تب شروع ہوتا ہے جب اسے مختلف مردوں سے اپنی تعریف سننے کی عادت پڑ جائے۔ جو لوگ کہتے ہیں تمہارے علاوہ میرے دل میں کوئی نہیں ہے، اکثر انہی کے دلوں میں لوگوں کا میلہ لگا ہوتا ہے۔ کوئی درد پوچھے گا، اس کا انتظار مت کرنا، اپنی دوا خود ہو تم، یہ ہمیشہ یاد رکھنا۔ اگر ایک بار رشتے کو بچانے کے لیے جھک جاؤ تو لوگ غلط فہمی پال لیتے ہیں کہ یہ ہر بار جھکے گا۔ زندگی میں کون آتا ہے یہ ضروری نہیں، کون آخری پل تک ساتھ دیتا ہے یہ ضروری ہے۔ انسان کب بدل جائے پتہ ہی نہیں چلتا، اور ہم یہ سوچتے رہ جاتے ہیں کہ ہم سے غلطی کہاں ہوئی۔ زیادہ امید مت رکھنا کسی سے، کیونکہ جتنا زیادہ لگاؤ ہوتا ہے اتنا ہی گہرا گھاؤ ہوتا ہے۔ آج کی حقیقت یہی ہے کہ آپ نے سن لیا تو سلجھ جاؤ گے، اور سنا دیا تو الجھ جاؤ گے۔ جس کی فطرت ہمیشہ بدلنے کی ہو وہ کبھی کسی کا نہیں ہو سکتا، چاہے وہ وقت ہو یا انسان۔ زندگی میں کوئی بھی غلطی کریں لیکن کسی کے لیے آپشن بن کر مت جئیں۔ ہر کسی کو اچھا سمجھنا چھوڑ دو، کیونکہ لوگ اندر سے وہ نہیں ہوتے جو اوپر سے دکھائی دے رہے ہوتے ہیں۔ یہ جھوٹ بھی کتنی عجیب چیز ہے، خود بولو تو اچھا لگتا ہے، دوسرا بولے تو غصہ آتا ہے۔ بہت شوق تھا مجھے سب کی فکر کرنے کا، ہوش تو تب آیا جب مصیبت میں کوئی فکر کرنے والا نہ ملا۔ چاہنے سے سب کچھ حاصل ہو جائے یہ ممکن نہیں جناب، یہ زندگی ہے، ہمارے باپ کا گھر نہیں۔ سسرال والے بیٹی کی عزت نہ کرتے ہوں تو بیٹی کو یہ 10 راز کی باتیں لازمی بتائیں۔ شوہر کی یہ روٹین بنائیں کہ جب وہ گھر آئے تو سب سے پہلے اپنی ماں کے پاس جائے، پھر آپ کے پاس آئے۔ جب بھی بازار جائیں تو اپنی ساس کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ لے کر آئیں، چاہے وہ لون کا سوٹ ہو یا 10 روپے کی مونگ پھلی۔ کپڑے بدلنے لگیں تو اپنے 2 پسندیدہ جوڑے ساس کے پاس لے جائیں اور ان سے پوچھیں کہ ان میں سے کون سا پہنوں، پھر وہ جو کہیں وہ پہن لیں۔ جب آپ کے شوہر آپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں تو ساس کے سامنے ساس کی تعریف کریں کہ انہوں نے اپنے بیٹے کی تربیت بہت اچھی کی ہے۔ کبھی کسی کے سامنے اپنے شوہر یا اپنی ساس یا کسی دوسرے سسرالی رشتہ دار کی برائی نہ کریں، کیونکہ یہ غیبت ہے اور غیبت گھروں کو اجاڑ دیتی ہے۔ گھر میں کھانا بنانے لگیں تو ساس سے پوچھ لیں کہ آج کیا بناؤں، اکثر وہ یہ معاملہ آپ پر چھوڑ دیں گی، لیکن وہ کسی خاص چیز کی فرمائش کریں تو وہی پکائیں۔ اگر کبھی آپ کی ساس اور شوہر اکٹھے بیٹھے باتیں کر رہے ہوں تو مکمل کوشش کریں کہ شوہر کو بلا کر وہاں سے نہ اٹھائیں۔ ساس کی ہر پسند کی تعریف کریں، انہیں یقین دلائیں کہ آپ ان کے اعلیٰ ذوق کے معترف ہیں، یعنی تعریف کرتی ہیں۔ ساس کے ساتھ بیٹھ کر ان کے ماں باپ کی باتیں کیا کریں، ان سے ان کے بچپن اور جوانی کے قصے سنا کریں۔ کبھی کبھی ان کے کہے بغیر ان کے پیر دبا دیں
ان کے سر کی کنگھی کر دیا کریں۔ عورت کھلونا نہیں ہے،